बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान ख़ान पाकिस्तान की कौमी सियासत का महवर बने हुए हैं और तमाम तर कोशिशों के बावजूद जो उनकी मुखालिफ जमातें हैं, हुक्मरान इत्तेहाद है, वो इमरान ख़ान को उनकी जो सियासी पोजीशन को कमज़ोर नहीं कर सका। और ज़िंदान के बावजूद कप्तान का जो अज़म है वो जवान है और हुकूमत ने जिस APC के इनेकाद का ऐलान किया है उसमें इमरान ख़ान ने अपनी मशरूत आमादगी ज़ाहिर की है कि वो जाएंगे। साथ साथ उन्होंने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है और जेल में होने वाली बदसलूकी का भी उन्होंने ज़िक्र किया है और बरमला कहा है कि मेरे साथ मुलाकातों से रोका जा रहा है मेरी जमात के लोगों को, और जमात में इख्तिलाफ़ात हैं, कुछ लोग दो धड़ों में तकसीम हैं और उनको कायल करने के लिए मेरे साथ उन्हें मुलाकात से रोका जा रहा है। ये धड़ेबंदी जो होती है वो हर बड़ी सियासी जमात के अंदर होती है, ये कोई नई बात नहीं है। कोई हुक्मरान जमात इस मरहले से नहीं कह सकती, वो दावा नहीं कर सकती कि वो नहीं गुजरी। हर बड़ी जमात में धड़ेबंदी रिकॉर्ड पर है, चाहे वो PMLN हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, और पीपल्स पार्टी से भी कई जमातें निकली हैं। मुस्लिम लीग के नाम से भी कई जमातें मार्ज़ वजूद में आई हैं और जैसे आप कह लें स्टार फिश होती है, आप जितना उसको काटते हैं वो और स्टार फिश बन जाती है। इसी तरह सियासी जमातों को जब काटा जाता है, जब इसमें नकब लगाई जाती है, जोड़ तोड़ किए जाते हैं इनका वजूद ख़त्म करने के लिए, तो ये और ज़्यादा उभरती हैं और एक जमात की आगोश से कई और जमातें पैदा हो जाती हैं। ये वक्ती फेज़ होता है जब आप अपने मुकर्रर अहदाफ़ और मतलूबा नताइज के लिए जमातों में तोड़ फोड़ करते हैं, उनके हिस्से बखरे करते हैं, लेकिन एंड ऑफ द डे वो जमातें फिर यकजा हो जाती हैं। आजकल नहीं बल्कि पिछले कम बेश 1-1.5 साल से मुसलसल और बड़ी मुनज़्ज़म कोशिश की जा रही है PTI पर एक ज़रब लगाने की और उसको तकसीम करने की, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है और शायद आने वाले दिनों में भी ना हो, क्योंकि एक प्रोसेस के बाद, बड़े कठिन प्रोसेस के बाद जो लोग आज PTI में खड़े हैं इस्तेकामत के साथ, उन्हें ये बावर हो गया है कि उनकी जो सियासी बका है, उनका जो सियासी मुस्तकबिल है वो इमरान ख़ान के साथ वाबस्ता है। लोगों में आपस में इख्तिलाफ़ात होना ये फितरी बात है, एक दूसरे से हसद होती है, जलन होती है। जब आप पार्टी लीडरशिप के ज़्यादा करीब होते हैं तो जो उस कुरब से महरूम होते हैं वो फिर एक दूसरे के ख़िलाफ़ साजिशें करते हैं और हर कोई बढ़ चढ़ कर कोशिश करता है कि वो अपने लीडर के करीब हो और ज़ाहिर है एक दूसरे की ग़ीबत करते हैं और एक दूसरे के लिए गड़क होते हैं। ये जमातों का एक कल्चर है, बल्कि हमारे पूरे माशरे का बदकिस्मती से एक ये चलन है। बहरकैफ APC का जो इनेकाद है वो खुशाइंद है और इमरान ख़ान का उसमें शरीक होने का जो ऐलान है, जो अज़म है, वो भी एक ठंडी हवा का झोंका है हमारी कौमी सियासत के लिए। और वैसे भी अगर इमरान ख़ान की नुमाइंदगी ना होती इस APC में तो APC एक सवालिया निशान बन कर रह जाती। उसकी जो साख है वो इनेकाद पजीर होने से पहले ही उसकी जो एक सियासी साख है वो रात का ढेर बन कर रह जाती। तो ये एक खुशाइंद बात है और वफाकी हुकूमत ने भी इसको वेलकम किया है इमरान ख़ान के बयान को, और उन्होंने ये भी उम्मीद ज़ाहिर की है कि और साथ कहा है कि अल्लाह करे इमरान ख़ान अपने बयान पर कायम रहें। मैं समझता हूँ इमरान ख़ान को जज्बाती सियासत से हट कर जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, जो इस वक्त चैलेंजेस हैं सियासत को भी और रियासत को जो दरपेश हैं, उनके तनाज़ुर में बड़ी मैच्योर सियासत करने की ज़रूरत है। जज्बात एक तरफ और रियासत एक तरफ। जब आप ख़ुद बाज़ ऐसे फ़ैसले करते हैं जो आपके फ़ैसले आपके लिए फासले पैदा कर देते हैं, आप ख़ुद को तन्हा कर लेते हैं, ख़ुद को आइसोलेट कर लेते हैं,
تو ایسی سیاست سے گریز کرنا چاہیے. جب آپ ایک قومی دھارے کی قومی سطح کی سیاست کر رہے ہیں تو پھر جو قومی سطح پر جو ایونٹس ہوتے ہیں، جو ایسی خاص طور پہ اے پی سی جو قومی سطح کی ہے جس کو حکومت ہوسٹ کرے گی، تو اس میں عمران خان کا عمران خان کی جو نمائندگی ہے وہ عمران خان کی سیاست کے لیے، میں سمجھتا ہوں ان کی سیاسی بقا کے لیے ناگزیر ہے. جانا چاہیے، وہاں اپنا موقف پیش کریں، اپنے تحفظات کا اظہار کریں، اور اپنا جو نقطہ نظر ہے، جو بھی آپ کا موقف ہے، اصولی موقف ہے، جو جتنے بھی اس میں ظاہر ہے ایجنڈے پہ نکات ہوں گے، جو اے پی سی کا ایجنڈا ہوگا اس پہ آپ اپنا موقف دیں، اور برملا جن ایشوز پر، موضوعات پر آپ کے تحفظات ہیں اس کا بھی اظہار کریں. لیکن آپ کو ریاست کے ساتھ، اس قومی دھارے کے ساتھ چلنا ہوگا. اور جس طرح آپ اب پارلیمنٹ میں موجود ہیں، آپ کو یاد ہوگا آپ نے جب پارلیمنٹ سے آپ نکلے، جب آپ پر عدم اعتماد آپ کے خلاف کامیاب ہوئی اور آپ نے 2 صوبائی حکومتیں توڑنے کی ضد کی، تب مجھ سمیت، حقیر طالب علم سمیت بہت سارے جو دانشور تھے، کالم نگار تھے، صحافی تھے، اہل سیاست تھے، اہل بصیرت تھے، انہوں نے آپ کو روکا کہ آپ پارلیمنٹ کے اندر رہتے ہوئے اپنا ایک مثبت اور تعمیری، کلیدی اور متحرک سیاسی کردار ادا کریں. اور یہی جمہوریت کا حسن ہے. اور پارلیمنٹ میں رہتے ہوئے جو ہے ایشوز پر سیاست کریں. لیکن آپ نے کسی کی نہیں سنی، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا ایک پاکستان میں بحران پیدا ہوا، اور اس کے نتیجے میں آپ کی جماعت آج جہاں کھڑی ہے، جس طرح آپ کے بہت سارے لوگ زندانوں میں قید ہیں اور بڑی ابتلا کا سامنا کر رہے ہیں، بڑی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، اس میں آپ کی ضد بھی کہیں نہ کہیں کار فرما ہے اس سارے محرکات کے پیچھے. تو اب آپ نے ایک اچھا فیصلہ کیا ہے، اور یقیناً اس کے قومی سیاست پر اور ریاست پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے. اب امید کی جانی چاہیے کہ آپ اے پی سی کے اندر بھی تعمیری سیاست کریں گے، تعمیری جو ہے انداز سے جتنے بھی ایجنڈے میں شامل نکات ہیں ان پر ایک اپنا مثبت نقطہ نظر اور اصولی موقف سامنے لے کے آئیں گے. اور یہ جو ضد کی فضا ہے کسی بھی طرف اگر کہیں ہے، کوئی بھی اپنی انا کا اسیر ہے یا ضد کا مظاہرہ کر رہا ہے قومی ایشوز کے بارے میں. دوسرا، آج جو ہے کور کمانڈرز کانفرنس کا اعلامیہ بھی آیا ہوا ہے، اس کے نکات بھی آپ نے دیکھے، پڑھے اخبارات میں. اور ان کور کمانڈرز نے یہ جو سوشل میڈیا پر تنقید ہے آپریشن عزم استحکام کے حوالے سے، اس پر انہوں نے تشویش کا اظہار کیا. اب ایز اے پاکستانی سب کا فرض ہے کہ جو اس قسم کے ریاستی فیصلے ہوتے ہیں ان پر بات چیت کرتے ہوئے، ان پر تنقید کرتے ہوئے اپنے جو الفاظ کا چناؤ ہے وہ ضرور پیش نظر رکھیں، مثبت بات کریں، تعمیری بات کریں، تعمیری انداز سے بات کریں. اور ریاست اور ریاستی اداروں کی اگر کوئی توہین کا پہلو نکل رہا ہو کسی بھی بات سے، تو ایسی ہر بات سے گریز کریں. بہت شکریہ.